हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और मेरी दिल से यही दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा अच्छा रखे और अल्लाह पाक आप पे अपनी हमेशा रहमतें और बरकतें नाज़िल करते रहें, आमीन। फ्रेंड्स, मैं काफ़ी दिन से बहुत बीमार था। मुझे बुखार, नज़ला, खराश ये सब हुआ था, जिसकी वजह से ना मैं वीडियोस बना पा रहा था और ना मैं कुछ कर पा रहा था। तो फ्रेंड्स, अब अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है कि मैं ठीक हो चुका हूँ। बस नज़ले की प्रॉब्लम नहीं जा रही, नज़ला बहुत ज़्यादा हुआ है, तो वो भी इंशाल्लाह ठीक हो ही जाएगा। और फ्रेंड्स, 12 रबीउल अव्वल आ गई है। अल्लाह पाक के हुक्म से, फजल करम से हमारे मोहल्ले में जो है वो सजावट भी शुरू हो गई है। रात के टाइम इशा से पहले हमारी सड़क पे बच्चे जो है वो चंदा मांगते हैं, फिर जो जिसकी जितनी तौफीक होती है वो चंदा दे जाता है। और जो हमारी गली है वो तकरीबन नहीं सजी है अभी, वो उसकी जो है डोरियाँ शोरियाँ लगा रहे हैं अभी वो नहीं पूरी तरह तैयार नहीं हुई है। उन्होंने उन्होंने इतनी नहीं तैयार की, अभी शुरू की है, तो उसे तैयार होने में कुछ टाइम लगेगा। ये देखिए मेरा फेस नहीं नज़र आ रहा, और जब वो पूरी तैयार हो जाएगी तो मैं इंशाल्लाह मैं आपको ज़रूर उसकी वीडियो दिखाऊंगा कि वो कैसी तैयार हुई है, कितनी प्यारी हुई है। और 12 रबीउल अव्वल को तो माशाल्लाह वैसे ही लोग बहुत बहुत अच्छी जगह 12 रबीउल अव्वल पर तैयार करते हैं, लोग महफिलें करते हैं, इतनी प्यारी प्यारी गलियाँ सजाते हैं और सब करते हैं। और मुझे उम्मीद है कि आप सब भी करते होंगे, यकीनन करते होंगे, और बहुत प्यारी प्यारी करते होंगे। गलियां भी सजाते होंगे, सड़कें भी सजाते होंगे और सब कुछ करते होंगे। और फ्रेंड्स, और आजकल तो सबको ही बहुत ज़्यादा बुखार हो रहा है, नज़ला हो रहा है। जिसको सुनो वो यही कहता है कि बुखार हुआ है, नज़ला हुआ है। आजकल मौसम ही कुछ इस तरह का है ना, तो अल्लाह पाक ने जैसे चाहा वैसे ही मैंने वीडियो बना ली। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, मुझे सपोर्ट करें, मेरी हेल्प करें, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें, उन्हें शेयर करें, और मुझे ही नहीं सबको करें। जिसकी आप हेल्प कर सकते हैं करें। और किसी ये ना सही अल्लाह पाक की रज़ा ही सोच के करने के मैंने अल्लाह पाक की रज़ा के लिए इस बंदे की हेल्प करनी है। क्या पता अल्लाह पाक मेरी बख्शिश कर दे। और फ्रेंड्स, आप लोग ना झूठ ना बोला करें, झूठ से अवॉइड क्या करें, क्योंकि मैं खुद अपने बारे में अगर बताऊँ तो मैं खुद बहुत ज़्यादा झूठ बोलता हूँ, बहुत जगहों पे झूठ बोल देता हूँ और बहुत ज़्यादा झूठ बोलता हूँ, जहाँ पे झूठ बोलना भी नहीं चाहिए या झूठ बोलने की ज़रूरत भी नहीं है। तो झूठ नहीं बोलना चाहिए, मुझे भी नहीं, किसी को भी नहीं बोलना चाहिए झूठ से अवॉइड करना चाहिए। और फ्रेंड्स, अल्लाह ने चाहा तो हमारे पाकिस्तान भी ठीक हो जाएगा सब। अब मैंने सुना है कि पानी भी बहुत ज़्यादा कम होता जा रहा है। वो जो सैलाब का इशू हुआ था इतना ज़्यादा, वो भी बहुत सी जगहों पे पानी है वो कम होता जा रहा है। कई जगहों पे कम हुआ है और कई जगहों पे मुकम्मल ख़त्म हो गया हुआ है। तो अल्लाह पाक इंशाल्लाह उनकी भी मदद करेंगे और उनके भी तमाम मसले मसाइल हल हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, कल मैंने वीडियो बनानी थी, तो कल मेरे पास ना फ़ोन ऊपर नहीं था, मेरे हाथ में नहीं था, वो ना नीचे चार्जिंग पे मैं लगाया था, मुझे याद ही नहीं रहा। अगर मुझे याद रहता तो मैं कल ही ऊपर ले आता, छत पे फ़ोन ले आता ना, तो मैंने कल ही वीडियो बना के अपलोड कर देनी थी, पर ऐसा नहीं हुआ। तो आज भी बैठा हुआ था नीचे, तो मैंने कहा चलो मैं ऊपर जाके ना वीडियो बनाता हूँ। तो मैंने फ़ोन पकड़ा और मैं ऊपर आके ना वीडियो बना रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ हर एक के साथ अच्छा करने की कोशिश किया करें, अच्छा किया करें, और जो भी आपको मिले हर एक का भला करने की कोशिश किया करें। आप किसी का भला करेंगे ना तो ऑटोमेटिकली ही आपका भला अपने आप होगा। आप भी आजमा के देख लें, अगर आपको मेरी बात पे यकीन नहीं है
اور جھوٹ نہ بولا کریں، جھوٹ سے اوائڈ کیا کریں، جتنا آپ لوگ اوائڈ کر سکتے ہیں، جھوٹ بولنے سے بچ سکتے ہیں، بچیں۔ اور ہمیشہ وہ کام کریں، کسی کو دھوکہ نہیں دیا کریں اور دھوکہ بھی نہیں دیا کریں کہ آپ کسی کو کہتے کچھ ہیں اور آپ کرتے کچھ ہیں۔ اس طرح ہوتے ہیں فرینڈز آج کل کے، وہ کہتے کچھ ہیں اور وہ کرتے کچھ ہیں۔ اس طرح کے بہت سے فرینڈز ہوتے ہیں، مجھے تو لگتا ہے فرینڈز ہوتے ہی اس طرح کے ہیں، کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں۔ کوئی بات بتائیں گے اس طرح ہے اور کریں گے وہ کسی اور طرح، یا وہ ہوگی بات کسی اور طرح، اور وہ بعد میں بات پتہ لگے گی کہ یہ بات تو وہ بندہ تو جھوٹ بول رہا تھا۔ تو اس لیے وہ بعد میں پھر آپ کی عزت بھی کم ہوتی ہے، آپ کی ویلیو بھی کم ہوتی ہے، اور آپ لوگوں کی نظر، آپ اگلے انسان کی نظر میں بھی گر جاتے ہو۔ جھوٹ بولنا کوئی فخر کی بات نہیں ہے یا کوئی کامیابی کی بات نہیں ہے۔ آپ آج کسی کے ساتھ جھوٹ بولو گے نا تو کل کوئی آپ کی بات پہ بھروسہ نہیں کرے گا، اس کا آہستہ بھروسہ ٹوٹ جائے گا۔ میرے ایون کچھ فرینڈز اس طرح کے ہیں، وہ کوئی بھی بات کرتے ہیں نا تو مجھے ان کی بات پہ یقین نہیں آتا، مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ لوگ نا، یہ میرا دوست نا جھوٹ بول رہا ہے، اور وہ ایسا ہی کرتا ہے۔ وہ میرے فرینڈز نا زیادہ تر میرے سے جھوٹ ہی بولتے ہیں، سچ بہت کم بولتے ہیں۔ تو پلیز آپ جھوٹ نہ بولا کریں، اس طرح کسی کا کچھ نہیں جاتا، ہمارا اپنا ہی وقار گرتا ہے، اور ہم لوگوں کی نظروں میں ہمارا جو یقین کا لیول ہوتا ہے نا وہ کم ہو جاتا ہے، پھر ہم پہ کوئی یقین نہیں کرتا، سارے سمجھتے ہیں کہ ہر بات جھوٹ ہی بول رہا ہے، اس نے یہ بات بھی جھوٹ بولی ہے، یہ بات بھی جھوٹ بولی ہے، پھر کوئی آپ کی بات پہ یقین نہیں کرتا۔ اور اللہ پاک نے چاہا تو میں انشاءاللہ کل پھر آؤں گا، اگر کل نہیں آ سکا تو پرسوں آؤں گا، پرسوں نہیں آ سکا تو چوتھ آؤں گا، انشاءاللہ آؤں گا ضرور۔ پر آپ پلیز میرے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک میرے لیے کوئی ثواب بنا دے کہ میں اپنے پیروں پہ سٹینڈ ہو جاؤں، اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جاؤں، اور مجھے کسی کا محتاج نہ ہونا پڑے زندگی میں کبھی بھی، کسی بھی وقت، صرف اللہ پاک کے سوا۔ ہمیشہ اللہ پاک مجھے دینے والوں میں رکھے، اور اللہ پاک کبھی مجھے کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے۔ ہمیشہ ہر ایک کی میں مدد کرنے والوں میں سے ہوں لوگوں کی، نہ کہ لوگ میری مدد کرنے والوں میں سے ہوں۔ تو اللہ پاک اس طرح آپ کو بھی کبھی کسی کا محتاج نہ کرے، اللہ پاک مجھے بھی کبھی کسی کا محتاج نہ کرے۔ ہمیشہ اللہ پاک مجھے لوگوں کی ہیلپ کرنے والے، لوگوں کی مدد کرنے والوں میں رکھیں اللہ پاک۔ جس طرح کوئی مشکل میں ہو میں اس کی ہیلپ کروں، مجھے بہت اچھا ہوگا۔ کسی کی فائنینشلی ہیلپ کروں، کسی کی کسی طرح بھی ہیلپ کروں، پر اللہ پاک ہمیشہ مجھے ہیلپ کرنے والوں میں رکھیں۔ اللہ پاک آپ کو بھی ہمیشہ ہیلپ کرنے والوں میں ہی رکھیں، ہمیشہ۔ اللہ پاک آپ کو بھی غریبوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک مجھے بھی غریبوں کی توفیق کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ میں بھی ہمیشہ لوگوں کی مدد کروں، آپ بھی لوگوں کی ہمیشہ مدد کریں، اور انشاءاللہ میں اللہ پاک کے حکم سے اللہ نے جب چاہا میں پھر آؤں گا، ہو سکتا ہے کل ہی آ جاؤں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تو پلیز فرینڈز، اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیوز کو لائک کر دیں، اگر آپ کو پسند ہے تو اچھے کمنٹس کر دیں، اور اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر بھی کریں، تاکہ میرا چینل جلدی سے جلدی مونیٹائز ہو، جلدی سے جلدی میرے سبسکرائبر پورے ہوں، میرا واچ ٹائم کمپلیٹ ہو، اور میں ارننگ پہ لگ سکوں۔ تھینکس فرینڈ، شکریہ آپ کا بہت بہت۔ اللہ پاک آپ کا ہر طرح سے بھلا کرے، اللہ پاک آپ کا اس دنیا میں بھی بھلا کرے، اور اللہ پاک آپ کا آخرت میں بھی بھلا کرے، آمین، ہر طرح سے، آمین۔